बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की किस्त नंबर 96 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और जहाँ कल हम रुके थे वहीं से हम शुरू करेंगे। कल हम बात कर रहे थे कि अंदर जगर की फौज को आते देखा तो वो भाग उठे, उनके अपने ही आदमी। वो तेज दौड़ नहीं सकते थे, इन्हें पकड़ लिया गया और फौज में शामिल कर लिया गया था। कुछ तादाद ऐसे सिपाहियों को मिली जो दिमागी तवाज़ुन खो बैठे थे। इनमें कुछ ऐसे थे जो बोलते ही नहीं थे, इनसे बात करते थे तो वो खाली खाली निगाहों से और बेतासर चेहरों से हर किसी को देखते थे। बाज बोलने की बजाय चीखें मारते और दौड़ पड़ते थे। पेशतर इसके कि ये सारी फौज के लिए खौफ व हरास इसका सबब बन जाए, इन्हें फौज से दूर ले जाकर खत्म कर दो। इनके सलार अंदर जगर ने हुक्म दिया, इसके हुक्म की तमील की गई। मदाइन की ये फौज ताज़ा दम थी, इसने अभी मुसलमानों के हाथ नहीं देखे थे। लेकिन दरिया के मार्के से बचे हुए सिपाही जब रास्ते में इस ताज़ा दम फौज में शामिल हुए तो हल्के से खौफ के एक लहर सारी फौज में फैल गई। शिकस्त खुर्दा सिपाही ने अपने आप को बेकसूर साबित करने और ये जाहिर करने के लिए कि वो बेजिगरी से लड़े हैं, मुसलमानों के मुताल्लिक अपनी फौज को ऐसी बातें सुनाई जैसे मुसलमान में कोई माफूकल फितरत ताकत हो और वो जिन भूत हूं। हजरत खालिद बिन वलीद की जंगी क़यादत की यह खूबी थी कि वो दुश्मन को जिस्मानी शिकस्त ऐसी देते थे कि दुश्मन पर नफ्सियाती असर भी पड़ता था, जो एक अरसे तक दुश्मन के सिपाहियों पर बाकी रहता। और इस दुश्मन के साथ जब एक और मार्का लड़ा जाता तो वो नफ्सियाती असर हजरत खालिद बिन वलीद को बहुत फायदा देता था। ये असर पैदा करने के लिए हजरत खालिद बिन वलीद दुश्मन को पसपा करने पर ही मुतमिन नहीं हो जाते थे, बल्कि दुश्मन का तवाक़ुब करते और इसे ज्यादा से ज्यादा जानी नुकसान पहुंचाते थे। हजरत खालिद बिन वलीद के जासूस से ये इत्तला भी इन्हें दी कि पिछले मार्के के भागे हुए सिपाही भी मदाइन से आने वाली फौज में शामिल हो रहे हैं। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपने सलारों को बुलाया और इन्हें नई सूरत हाल से आगाह किया। मेरे अजीज साथी और कहा, मेरे अजीज साथियों, हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, हम यहाँ सिर्फ अल्लाह ताला के भरोसे पर लड़ने के लिए आए हैं। जंगी नुक्ता निगाह से देखा जाए तो हम फारस की फौज से टक्कर लेने के काबिल नहीं। अपने वतन से हम बहुत दूर निकल आए, हमें कुमक नहीं मिल सकती, हम वापस भी नहीं जाएंगे। हम फारसियों को और कसरा को नहीं, आग के खदाओं को शिकस्त देने का अज़म किए हुए हैं। मैं तुम सब की चेहरों पर थकन के आसार देख रहा हूं। तुम्हारी आंखें भी थकी थकी मालूम होती हैं और तुम्हारी बातों में भी थकन है, लेकिन रब्बे काबा की कसम, हमारी रूहें थकी हुई नहीं है। हमें अब रूह की ताकत से लड़ना है। ऐसी बातें जुबान पर न लाएं। इब्ने वलीद एक सलार आसिम बिन अमर ने कहा, हमारे चेहरों पर थकन के आसार हैं, मायूसी के नहीं है। हमारे इरादों में कोई थकन नहीं है। इब्ने वलीद दूसरे सलार अद्दी बिन हातम ने कहा, हमने आराम कर लिया है, सपा ने भी आराम कर लिया है। मैं इसलिए यहाँ खैमाजान हो गया था कि अल्लाह के सिपाही आराम कर लें। हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, तुम्हारे इरादे थके हुए नहीं तो मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं। मैं दूसरी बातें करना चाहता हूं जो ज्यादा जरूरी है। तुमने देखा है कि हमने फारसियों को पहले मार्के में शिकस्त दी तो वो फिर सारे हमारे सामने आ गए थे। इनके साथ इनके दोस्त सिपाही भी आ गए जो पहले मार्के से भागे हुए थे। अब मुझे फिर इत्तला मिली है कि दूसरे मार्के से भागे हुए सिपाही मदाइन से आने वाली फौज के साथ रास्ते में मिलते जा रहे हैं। तो अब तुम्हें यह कोशिश करनी है कि अगले मार्के में आतिश परस्तों का कोई सिपाही जिंदा ना जा सके, हलाक करो या पकड़ लो। कसरा की फौज का नामो निशान मिटा देना चाहता हूं। हमारा अल्लाह यूं ही करेगा। 3-4 आवाजें सुनाई दी, सब अल्लाह ताला के इख्तियार में है। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला ने कहा, फिर इसी की खुशनुदी के लिए घरों से इतनी दूर आ गए। अब जो सूरत हमारे सामने है इस पर संजीदगी से गौर करो। ये फैसले
جذبات سے نہیں کیے جا سکتے۔ اس حقیقت کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کہ فارسیوں کی جنگی طاقت اور تعداد جو اب آ رہی ہے ہم سے اس کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں، لیکن پسپائی کو دل سے نکال دو۔ تازہ اطلاعات کے مطابق مدائن کی فوج دجلہ عبور کر رہی ہے، آج رات فرات کو بھی عبور کرے گی، پھر وہ دجلہ پہنچ جائے گی۔ ان کی دوسری فوج بھی آ رہی ہے، ہمارے جاسوس اس کا کوچ دیکھ رہے ہیں اور مجھے اطلاعات دے رہے ہیں۔ خدائے ذوالجلال ہماری مدد کر رہا ہے۔ یہ اس کی ذات باری کا کرم ہے کہ فارس کی یہ دوسری فوج جو ایک سالار بہمن جازویہ کی زیر کمان آ رہی ہے، اس کی رفتار تیز نہیں، وہ پڑاؤ زیادہ کر رہی ہے۔ ہم اپنی قلیل نفری سے دونوں فوجوں سے ٹکر لے سکتے ہیں۔ میری عقل اگر صحیح کام کر رہی ہے تو میں یہی ایک بہتر طریقہ سمجھتا ہوں کہ مدائن کی فوج جو سالار اندز زغر کے ساتھ آ رہی ہے وہ دلجہ تک جلدی پہنچ جائے گی، پیشتر اس کے کہ ہمیں بہمن کی فوج اس سے آ ملے، ہم اندز زغر پر حملہ کر دیں گے۔ کیا میں نے بہتر سوچا ہے؟ اس سے بہتر اور کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ سالار آسم نے کہا، مجھے مدائن کی اس فوج میں ایک کمزوری نظر آ رہی ہے۔ اس فوج میں عیسائیوں کی فوج کے قبیلوں کے لوگ بھی ہیں جو لڑنا تو جانتے ہیں ہوں گے، لیکن انہیں جنگ اور باقاعدہ مرگ کا تجربہ نہیں ہے۔ انہیں ایک مسلح ہجوم کیوں کہا گیا؟ دشمن کی دوسری کمزوری اور سپاہی ہیں جو پچھلے مارکے سے بھاگے ہوئے مدائن کی فوج کے راستے میں ملے تھے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ ڈرے ہوئے ہوں گے، انہوں نے اپنے ہزاروں ساتھیوں کی تلواروں، تیروں اور برچھیوں کا شکار ہوتے دیکھا ہوگا۔ سپاہی کی صورت میں وہ سب سے پہلے بھاگے اور اسی وقت وہ ہمارے اس مقابلے میں بھی وہ سب سے پہلے بھاگیں گے۔ خدا کی قسم، امرو، حضرت خالد بن ولید نے پرجوش آواز میں کہا، تجھ میں وہ عقل ہے جو بات سمجھ لیتی ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے ان سب پر نگاہ دوڑائی جو وہاں موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ تم میں کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو اس بات کو نہ سمجھ سکا ہو، لیکن دشمن کے اس پہلو کو نہ بھولنا کہ اس کے پاس ساز و سامان اور رسد اور قوت کی کمی نہیں، صرف اندر زغر کی فوج ہماری فوج سے 6 گنا زیادہ ہے۔ میں نے جو طریقہ سوچا ہے وہ موزوں اور مؤثر ضرور ہوگا، لیکن آسان نہیں۔ لڑنا سپاہ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ پھر بھی انہیں اچھی طرح سے سمجھا دو کہ ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے، ہم مدائن میں ہوں گے یا خدائے بزرگ اور برتر کے حضور پیش ہو جائیں گے۔ وہ 2 مورخوں طبری اور یاقوت نے لکھا ہے کہ یہ فہم اور فراست کی جنگ تھی۔ اگر تعداد اور ساز و سامان اور دیگر جنگی احوال کو دیکھا جاتا تو آتش پرستوں اور مسلمانوں کا کوئی مقابلہ بنتا ہی نہیں تھا۔ حضرت خالد بن ولید کا چہرہ اترا ہوا تھا، ان کی راتیں گہری سوچ میں گزر رہی تھی۔ خیمہ گاہ میں وہ چلتے چلتے رک جاتے اور گہری سوچ میں کھو جاتے۔ انہیں زمین پر بیٹھ کر انگلی سے مٹی پر لکیریں ڈالتے ہوئے بھی دیکھا گیا تھا۔ حضرت خالد بن ولید کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ وہ آتشی پرستوں سے فیصلہ کن مار کر لڑے بغیر واپس نہ آنے کا عہد کر چکے ہیں۔ انہوں نے سب معمول اپنی فوج کو 2 حصوں میں تقسیم کیا۔ پہلے کی طرح دائیں اور بائیں پہلوؤں پر سالار آسم بن عمرو اور سالار عدی بن حاتم کو رکھا۔ پہلے ساتھ انہوں نے صرف 1,500 نفری رکھی، جن میں پیدل تھے اور گھڑ سوار بھی۔ اس تقسیم کے بعد انہوں نے کوچ کا حکم دیا۔ پھر حکم انہوں نے جاسوس کی اس اطلاع کے مطابق دیا کہ اندزغر کی فوج اور دریائے فرات عبور کر رہی ہے۔ تو دوستو، آج ہم یہیں پہ رکتے ہیں کیونکہ بجلی چلے گی، یہ لائٹ چلے گی یہاں کی، اور کل ہم اسی جگہ سے انشاءاللہ تعالی شروع کریں گے اگلی قسط۔ اللہ حافظ۔